سرا جامپ زمينه وشي كابر بزا يكي چدوغني آي روتو وهذا مردم وشتا كارو كابا سالون جتا بانور جتا بلاها مي بيبله گندا ننو قديم وتي مي كل چکاني کا ایجا خاني مي پاس پانا بل ننو دك مزمي روچك بانورا نا دینا جلا اشاد کنا تو کارا سارگو فکاری بانو دستا بندي پشمي واي नहीं وشي هو من ما تو بيارتي داي ملك سرا كودا ابري بلايتا ورأورت ملك سرا همدا چيريدا شي سرا سانگو شاهي حمودا مهر سرايا अलंगेगा 14 चीज़ थे ईर पन्नी की ज़माना हर चीज़ तरक्की को था द्रो पलस्तर सराए डॉक्टर सराए बल डॉक्टर चीज़ देगरी बीता आ बलूची शेर को पाल देगे बीतेगा चौके के नादुरा भी बचके चौके आहिया को करगा सीर दिया ये बड़ा बीता इसको था करगा बानूर का ना इसे सीर दिया पर करगा लट जना का कर इता कहीं चीची वास्ते करती उड़ा बरी शीर पाउडर छे नबीता ओपास जाना हो नबीता उसे नाव आप सरा नाग्रास्तगा अड़कुतगा रोग नहीं तो का ग्रास्तगा चो मूश कुतगा वाते लूटता देला उसे मन का ना लूटता दहन्नीगा नूरजान मनी अदाई नूरजान भी ममच्चाते अदाई बसरातानी बना देना पा हालो हालो बना देना सुन्नते सहता मकाई गिरे गुड्डा